नाज़रीन आदाब। 7 दिसंबर 2022 मुताबिक 12 जमादिल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। पार्लियामेंट के सरमाई इजलास में अपोजिशन महंगाई, बेरोजगारी, किसानों के मसाइल, हिंदुस्तान चीन सरहद पर सूरत हाल और दीगर मसाइल पर हुकूमत को घेरने की तैयारी कर रही है, जबकि हुकूमत ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि वो कवायद और ज़वाबित पर अमल करेगा। बुध को शुरू होने वाले इजलास से कबल मंगल को बुलाए गए कुल जमाती इजलास में अपोजिशन के रवैये को देखते हुए सरमाई इजलास हंगामा खेज होने का इम्कान है। अपोजिशन की जानिब से इजलास में 31 जमातों ने शिरकत की और अपनी तजावीज़ पेश की। कर्नाटक और महाराष्ट्र के दरमियान जारी सरहदी तनाज़े ने बेलगावी इलाके में हालात को कशीदा कर दिया है। सरहदी इलाका बेलगावी में तशद्दुद के वाक़यात पेश आ रहे हैं और मंगल के रोज तो बेलगावी के बागीवाड़ी में शदीद एहतजाजी मुजाहरा देखने को मिला। इस दौरान कर्नाटक रशियन वेदिके से जुड़े कारकुनान ने महाराष्ट्र के ट्रकों पर पथराव कर दिया। कशीदा हालात को देखते हुए महाराष्ट्र के 2 वज़रा ने आज होने वाले अपने बेलगावी दौरे को मनसूख कर दिया है। बाबरी मस्जिद की शहादत की बरसी के मौके पर मथुरा में वाक़ शाही ईदगाह मस्जिद में हनुमान चालीसा पढ़ने के लिए जा रहे अखिल भारतीय हिंदू महासभा के लीडर को मंगल के रोज गिरफ्तार कर लिया गया है। ओहदेदारान ने बताया कि तंजीम के 7-8 दीगर कारकुनान को नजरबंद भी किया गया है। अखिल भारत हिंदू महासभा ने बाबरी मस्जिद के निदाम की बरसी के मौके पर शाही ईदगाह मस्जिद के अंदर हनुमान चालीसा पढ़ने की कॉल दी थी। लखीमपुर खीरी के तिकोनिया में हुए तशद्दुद के सिलसिले में मंगल के रोज जिला अदालत में आशीष मिश्रा समेत 14 मुल्जिमान के खिलाफ इल्जामात तय किए गए। जिला हुकूमत के वकील त्रिपाठी ने कहा कि आशीष मिश्रा, अंकित दास, नंदन सिंह बिष्ट, सत्य प्रकाश त्रिपाठी, लतीफ काले और सुमित जायसवाल के खिलाफ आर्म्स एक्ट के तहत भी इल्जामात तय किए गए हैं। उन्होंने बताया कि अदालत ने इस्तिगासा से कहा है कि वो 16 दिसंबर को अदालत में सबूत पेश करें। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मंगल के रोज इंडोनेशिया की पार्लियामेंट ने एक ऐसे कानून को पास कर दिया है जो शादी से कबल लिव इन रिलेशन को मुजरिमाना अमल करार देता है। हुकूमत के इस कदम को नाक़िदीन ने मुल्क की आज़ादी के लिए एक बड़ा झटका करार दिया है। हुकूक इंसानी से मुताल्लिक कई ग्रुपों ने इस कानून के खिलाफ आवाज उठाई थी और कहा था कि ये अवाम की आज़ादी पर कदगन है और शिद्दत पसंदी की तरफ बढ़ाया गया एक कदम साबित होगा। पूर्वांग फूड्स का PAPA प्रेम और पौष्टिक अचार, स्वाद दादी और नानी के हाथों का घरेलू पद्धति से बने शुद्ध एवं पौष्टिक अचार आइटम्स भारत भर में होम डिलीवरी उपलब्ध। रेट्स एवं अचार आइटम्स जानने के लिए व्हाट्सएप करें 8299599829। असेंबली में ज़िमनी बजट के बहस पर शिरकत करते हुए उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी ने कहा कि रियासती हुकूमत अवाम के उस एतमाद को बरकरार रखने के लिए पूरी यकसुई के साथ काम कर रही है जिसके तहत उन्होंने 37 सालों में पहली मर्तबा लगातार दूसरी बार बीजेपी को इख्तिदार सौंपा है। सरमायाकारी, शहरीकारी और रोजगार के मौके पैदा करना हुकूमत के एक्शन प्लान की तरजीहात में शामिल हैं। उन्होंने कहा कि आज पूरी दुनिया के सरमायाकार उत्तर प्रदेश में सरमायाकारी के ख्वाहिशमंद हैं। आज बिला किसी तफरीक के समाज के हर तबके को हुकूमत की स्कीमों के फायदे मिल रहे हैं और इसी का नतीजा है कि आज हर शख्स हुकूमत की कोशिशों को कामयाब बनाने के लिए अपनी शराकतदारी अदा करने को तैयार है। उन्होंने कहा कि आज उत्तर प्रदेश पहला ऐसा सूबा है जिसके पास 6 नेशनल हाईवे हैं और दीगर 7 पर काम जारी है। एक और खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ, नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य व ब्रजेश पाठक और दीगर वज़रा ने भीमराव अंबेडकर की बरसी पर आज उन्हें खिराज अकीदत पेश किया। योगी ने इस मौके पर खिताब करते हुए कहा कि हिंदुस्तान के आइनसाज महरूमीन, इस्तेहसाल ज़दा लोगों और खवातीन के बहबूद के लिए पूरी जिंदगी जद्दोजहद करने वाले बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सही मानों में भारत रत्न थे। उत्तर प्रदेश के साबिक वजीर आला और समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने आज मंगल को आईन साज डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को उनकी बरसी पर खिराज अकीदत पेश किया। साबिक वजीर आला और BSP की सरबराह मोहतरमा मायावती ने भी लखनऊ में भीमराव अंबेडकर की बरसी पर उन्हें खिराज अकीदत पेश किया। साथ ही उन्होंने पार्टी के बानी काशीराम को भी खिराज अकीदत पेश किया। लखनऊ यूनिवर्सिटी जो मुल्क भर के आला तालीमी इदारों में कौमी तालीमी पॉलिसी यानी NEP को नाफिज करने वाली पहली यूनिवर्सिटी है। मंगल को होने वाले दाखिला कमेटी के इजलास में तफसीली बहस के बाद इसे सील कर दिया जाएगा। NEP के तहत UGC ने हाल ही में यूनिवर्सिटियों को दोहरी डिग्री प्रोग्राम को लागू करने की हिदायत दी थी। इस सहूलत को माजी में IGNOU ने नाफिज भी कर रखा है। अब लखनऊ यूनिवर्सिटी ने भी इसे नाफिज करने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। इसके तहत बाकायदा कोर्स के साथ साथ एक तालिब इल्म ऑनलाइन या ओपन यूनिवर्सिटी से दूसरा कोर्स कर सकता है। इससे तलबा को अपनी महारत की नशोनुमा को तेज करने में मदद मिलेगी और वक्त की भी काफी बचत होगी। टीला शाह मस्जिद के शरीक मुतवल्ली
متولی امام و خطیب مولانا واصف حسن وائزی نے بالی ووڈ کہانی کار اور مشہور شاعر جاوید اختر کے حالیہ بیان کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ شادی بیاہ ایک مقدس بندھن ہے جس کے لیے تمام مذاہب میں واضح نظام اور تعلیمات ہیں اور ہر سماج اور دنیا میں اس کو ایک پاک اور مقدس رشتہ مانا جاتا ہے اور اسی کے مطابق عمل کیا جاتا ہے۔ اسلام میں خاص حالات میں عدل و انصاف کی شرائط کے ساتھ ایک سے زائد شادی کی اجازت دی گئی ہے، جبکہ خواتین کو خرچ اور دیگر امور کے انتظامات سے آزاد رکھا گیا ہے۔ جاوید اختر کا یہ بیان کہ عورتوں کو ایک سے زائد شادی کی اجازت دی جائے غیر معقول بیان ہے جس کی ہر طرف سے مذمت کی جانی چاہیے۔ بابری مسجد کی شہادت کے 30ویں برسی کے موقع پر آل انڈیا مسلم مجلس کے کارکنان کا ایک اجلاس پارٹی کے ریاستی صدر محمد ندیم صدیقی ایڈوکیٹ کی صدارت میں دفتر مسلم مجلس تقیہ پیر جلیل قیصر باغ میں ہوا، جس میں کہا گیا کہ بابری مسجد کی شہادت گاندھی جی کے قتل کے بعد ملک کا دوسرا بڑا دہشت گردی کا واقعہ تھا، جس دن سنگ پریوار کے شرپسندوں نے ملک کے دستور، عدالت کی بالادستی، سیکولرزم اور جمہوریت کی دھجیاں اڑاتے ہوئے بابری مسجد کو شہید کر کے ملک کے ماتھے پر جو کلنک لگا دیا ہے اسے بابری مسجد کی تعمیر نو سے ہی مٹایا جا سکتا ہے۔ اجلاس میں عزم کیا گیا کہ بابری مسجد کی شہادت کی یاد میں 6 دسمبر اور 9 نومبر کو یوم سیاہ ہمیشہ مناتے رہیں گے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق G7 ممالک نے روس کو یوکرین جنگ کے لیے مالی نقصان پہنچانے کی غرض سے روسی تیل پر مارکیٹ کی قیمت $60 فی بیرل کی پرائس کیپ نافذ کر دی ہے۔ اس پابندی کا نفاذ پیر سے ہو بھی گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق روسی تیل پر پرائس کیپ کی شرط G7 ممالک کے علاوہ یورپی یونین اور آسٹریلیا کی جانب سے بھی عائد کی گئی۔ G7 ممالک میں کینیڈا، امریکہ، برطانیہ، جرمنی، فرانس، جاپان اور اٹلی شامل ہیں۔ خیال رہے کہ دنیا کی اہم شپنگ اور انشورنس کی کمپنیاں G7 ممالک میں ہی ہیں، جس کے باعث روس کو اپنا تیل بلند قیمت پر فروخت کرنے میں مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے، لیکن دوسری جانب روس پہلے ہی کہہ چکا ہے کہ وہ پرائس کیپ کو کسی صورت بھی قبول نہیں کرے گا۔ افغانستان کے صوبے بلخ میں بم دھماکے کے نتیجے میں پیٹرولیم کمپنی کے 7 ملازمین جاں بحق اور 6 افراد زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق آج صبح 7 بجے مزار شریف شہر میں سید آباد موڑ کے قریب آئل کمپنی کے ملازمین کی بس کو بم دھماکے کے ذریعے نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں 7 افراد جاں بحق اور 6 زخمی ہو گئے۔ ترجمان پولیس نے بتایا کہ لاشوں اور زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ جائے حادثہ کو سیل کر کے تحقیقات شروع کر دی گئی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ بم سڑک کنارے موجود ایک ریڑھی میں نصب تھا۔ اب تک کسی تنظیم نے دھماکے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ جنوبی امریکہ کے ملک کولمبیا میں موسلا دھار بارش کے بعد مسافر بس اور نجی وین پر مٹی کا تودہ گرنے سے 37 افراد ہلاک ہو گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق کولمبیا کے پہاڑی علاقے میں سڑک سے گزرنے والی ایک مسافر بس اور نجی وین پر مٹی کا تودہ گر گیا، جس کی وجہ سے گاڑیاں ملبے تلے آ گئیں اور سڑک مکمل طور پر بند ہو گئی۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو اہلکار اور دیگر شہری فوری طور پر وہاں پہنچے اور بڑی کوششوں کے بعد مٹی کے ڈھیر ہٹا کر متاثرین کو نکالا۔ رپورٹ کے مطابق ڈیزاسٹر رسک مینجمنٹ فار نیشنل یونٹ کے سربراہ نے کہا کہ 34 افراد ہلاک اور 9 زخمی ہوئے ہیں۔ حکومت نے غیر معمولی موسمی رجحان سے منسلک بارشوں پر قومی آفت کا اعلان کیا ہے۔ قطر کے نشریاتی ادارے الجزیرہ نے اپنی مقتول صحافی شیریں ابو عاقلہ کا مقدمہ اسرائیلی فوج کے خلاف بین الاقوامی فوجداری عدالت میں قائم کیا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق قطری چینل الجزیرہ نے مقتول صحافی شیریں ابو عاقلہ کا مقدمہ بین الاقوامی فوجداری عدالت میں جمع کرایا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ خاتون صحافی اسرائیلی فورسز کی فائرنگ میں ہلاک ہوئیں۔ الجزیرہ کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ عالمی فوجداری عدالت میں مقدمہ خاتون صحافی کے قتل میں نئے شواہد ملنے کے بعد دائر کیا گیا ہے، جس میں واضح اشارہ ملتا ہے کہ صحافی کو اسرائیلی فوج کی گولیاں لگی تھیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ واقعے کے سامنے آنے والی نئی ویڈیو سے صاف ظاہر ہے کہ اسرائیلی فوج نے دانستہ طور پر خاتون صحافی اور ان کے ساتھیوں پر براہ راست فائرنگ کی۔ چین کے صدر شی جن پنگ کل بدھ کو سعودی عرب پہنچیں گے۔ 3 روزہ دورہ چینی صدر سعودی عرب کے فرمانروا سلمان عبدالعزیز کی دعوت پر کر رہے ہیں۔ اپنے دورے کے دوران چین کے صدر ایک اجلاس میں بھی شرکت کریں گے، جس میں سعودی فرمانروا کے علاوہ ولی عہد محمد بن سلمان بھی موجود ہوں گے۔ سعودی پریس کے مطابق اس دورے کے دوران چین کے صدر خلیجی ممالک اور چین سربراہ اجلاس برائے تعاون اور ترقی کے علاوہ سعودی عرب چینی سربراہ اجلاس برائے تعاون اور ترقی میں بھی شرکت کریں گے۔ ان دونوں اہم اجلاسوں میں چین کے خلیجی ممالک کی تعاون کونسل کے رکن ممالک کے ساتھ تعلقات میں استحکام پر بھی غور کیا جائے گا، جس کے لیے سعودی عرب نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔